अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, मैं आपकी मेज़बान नूरीन शेख और आप देख रहे हैं HSN न्यूज़। मुत्तहदा मजलिस मशाइख के डेलीगेशन ने आज DCP साउथ जोन जनाब पी साई चैतन्य साहब IPS से उनके दफ्तर पुरानी हवेली पर मुलाकात की और BJP MLA टी राजा सिंह की जानिब से सुल्तानुल हिंद हज़रत सैयदना ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह की शान अक़दस में की गई गुस्ताखी के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज की गई और इस मलून गुस्ताख के खिलाफ केस रजिस्टर करते हुए इसकी गिरफ्तारी का मुतालबा किया गया। इस डेलीगेशन में मौलाना सैयद अहमदुल हुसैनी सईद क़ादरी साहब, प्रेसिडेंट क़ादरिया इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, मौलाना सैयद आले मुस्तफ़ा क़ादरी अल मूसवी अल जिलानी अली पाशा साहब, सज्जादा नशीन खानकाह क़ादरिया मूसविया, मौलाना सैयद शाइखान अहमद शत्तारी कामिल पाशा साहब, मुंतखब सज्जादा नशीन खानकाह कामिल मरकजी आस्ताने शुतारिया, मौलाना सैयद आले रसूल क़ादरी अल मूसवी अल जिलानी हसनैन पाशा साहब, प्रेसिडेंट MIQ APNTS, मौलाना सैयद मोहम्मद सैफुल्लाह हुसैनी क़ादरी अल बाक़री सैफ पाशा साहब, प्रेसिडेंट बज़्म तारीख़, मौलाना सैयद आले मोहम्मद क़ादरी अल मूसवी अल जिलानी शब्बार पाशा साहब एडवोकेट और मौलाना सैयद ख़ादर मुहियुद्दीन क़ादरी जुनैद पाशा ज़रीनकुल्ला साहब जनरल सेक्रेटरी इत्तेहाद सोसाइटी भी शामिल थे। पेश है HSN न्यूज़ नेटवर्क से ये खुसूसी रिपोर्ट। मज़ीद ताज़ा तरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आज मुत्तहदा मजलिस मशाइख के एक नुमाइंदा वफ़द ने डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस साउथ जोन चैतन्य साहब से मुलाकात की। अभी हालिया दिनों में आपने देखा कि BJP के मकामी MLA जो गोशा महल के राजा सिंह साहब ने हमारे आका हज़रत सैयदना मोइनुद्दीन हसन संजेरी गरीब नवाज, जिसे हम सुल्तानुल हिंद कहते हैं, उनकी शान अक़दस में नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए, उनकी सख्त गुस्ताखी की, जिसकी हम सख्त मुखालिफत करते हैं। हमने अभी एक कंप्लेंट दर्ज करवाई है और हमने मुतालबा किया है कि उनकी फ़िलफ़ौर गिरफ़्तारी की जाए ताकि मुल्क में और बिलख़ुसूस शहर हैदराबाद में अमन व अमान का माहौल बना रहे। याद रहे कि पिछले कई ज़माने से, पिछले कई दिनों से मुल्क भर में इस किस्म के हरकत व सकनात किए जा रहे हैं, जिसके ज़रिए मुसलमानों के जज्बात को, सेंटिमेंट्स को हर्ट करने की कोशिशें की जा रही है। एक मिसाल आपने देखी कि एक नेशनल TV पर BJP की स्पोक्स पर्सन नुपुर शर्मा ने हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम प्रॉफिट अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की। और अल्हम्दुलिल्लाह ये सिर्फ लोकल लेवल पर, नेशनल लेवल पर नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर इस कदर दबाव पड़ा कि दिस इज़ नॉट एक्सेप्टेबल। हम हमारे नबी की शान में गुस्ताखी को बर्दाश्त नहीं करेंगे। आपने देखा ये इत्तेहाद का नतीजा था मुसलमानों के, और कोई गलत काम नहीं था बल्कि अपना जस्टिफाइबल काम, अपनी जो डेमोक्रेटिक उनका हक़ है, जो राइट है, उसके लिए वो लड़े। और आपने देखा कि नुपुर शर्मा को सस्पेंड कर दिया गया। हम BJP से ये मुतालबा करते हैं, पुलिस से तो हमने जो कंप्लेंट करनी थी वो कर दी है। हम BJP से मुतालबा करते हैं कि अगर प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की पादाश में आप नुपुर शर्मा को सस्पेंड कर सकते हैं, तो हम भारतीय जनता पार्टी के अहदेदारों से, ज़िम्मेदारों से, अरबाब मजाज से पुरज़ोर मुतालबा करते हैं कि वो राजा सिंह को फ़ौरन सस्पेंड करें। और हम हैदराबाद सिटी कमिश्नर ऑफ पुलिस, डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस से ये मुतालबा करते हैं कि वो राजा सिंह को फ़ौरन गिरफ़्तार करें। इससे कबल भी हमने एक पादाश पेश की थी मजलिस उलमाए दक्कन के जो मोतमद हैं हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद क़बूल बादशाह क़ादरी शुतारी, मुश्तरका मजलिस अमल के प्लेटफॉर्म तले, बैनर तले उन्होंने नुपुर शर्मा के ख़िलाफ़ भी शिकायत दर्ज करवाई है। हमें यकीन है कि उसे भी गिरफ़्तार किया जाएगा और इसे भी गिरफ़्तार किया जाएगा ताकि इस मुल्क में अमन व अमान, सुकून, आस्था और शांति का माहौल बना रहे। बहुत शुक्रिया। राजा सिंह गोशा महल का MLA ये मुसलसिल इस तरह की हरकत करते रहता है और कई एक कंप्लेंट्स उस पर हो चुके हैं, लेकिन वो सिर्फ़ और सिर्फ केसेस बुक हो रहे हैं, उसे आज तक कोई सज़ा नहीं मिली, इसीलिए उसकी हिम्मत बढ़ते जा रही है। हमने डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस से ख्वाहिश की है कि राजा सिंह के इस हरकत पर सख्त एक्शन लिया जाए। सिर्फ FIR बुक करके ही नहीं बल्कि आप लीगल ओपिनियन लीजिए। यकीनन ये हिंदुस्तानी क़वानीन के ख़िलाफ़ है और उसको अरेस्ट किया जाना चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान के तमाम
مذاہب کے ماننے والے کروڑوں کی تعداد میں خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری دیتے ہیں، اور یہ ہندوستان کے کروڑوں کے دلوں کو مجروح کیا ہے، اور اس طرح کے نفرت بھرے بیانات سے ہندوستان کا نہ صرف نام خراب ہوتا ہے بلکہ ہندوستان کا ماحول بھی خراب ہو رہا ہے۔ اس کو اب روکنا چاہیے، یہ حد پار کر دی، اس کے خلاف میں ہم سخت سے سخت ایکشن کا مطالبہ کرتے ہیں۔ کیا کیا گیا تو راجہ سنگھ کے اوپر بھی پرانے شہر میں اور آپ لوگوں کی طرف سے کافی شکایتیں درج کرائی، تو کیا توقع ہے پولیس سے؟ پولیس سے ہم نے یہی مطالبہ کیا کہ ہمیشہ آپ ایف آئی آر بک کر رہے ہیں اور وہ اس پر ایک کیس ایک لسٹ میں ایک ایڈ آن ہو جا رہا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے، لیکن اس بار آپ کو ایکشن لینا پڑے گا، کیونکہ اس کی زبان میں بھی اور اس کی حرکتوں میں بھی اور زیادہ اس کو تقویت مل رہی ہے، لہٰذا اس کو آپ کو اب روکنا چاہیے۔ اور ہم نے ان سے یہ بھی کہا کہ آپ لیگل اوپینین لیجئے، لیگل اوپینین بھی آپ کو یہی رائے دے گا کہ راجہ سنگھ پر سخت کارروائی ہونا چاہیے اور اس کو گرفتار کیا جانا چاہیے۔ نہیں تو کیا کریں گے سر؟ ہماری طرف سے ہم ضرور جو آنے والا قدم ہوگا وہ آپ کو میڈیا کے ذریعے ضرور مطلع کریں۔ آئیے، متحدہ مجلس مشائخ کے ایک وفد نے آج ڈی سی پی ساؤتھ زون جناب پی سائی چیتنیہ صاحب سے ملاقات کرتے ہوئے بی جے پی کے گوشہ محل حلقے کے رکن اسمبلی ٹی راجہ سنگھ کے خلاف ایک شکایت درج کرائی ہے، اور مطالبہ کیا گیا ہے کہ سلطان الہند حضرت خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی شان اقدس میں اس گستاخ کی طرف سے جو نازیبہ الفاظ کا استعمال کیا گیا ہے، اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کرتے ہوئے کیس بک کیا جائے اور فی الفور اس کی گرفتاری عمل میں لایا جائے۔ یقیناً سرکار غریب نواز سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت کوئی تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ آپ کا آستانہ پچھلے 8 دہوں سے نہ صرف ہندوستان بلکہ بر صغیر کے تمام عقیدت مندوں کے لیے مرکز بنا ہوا ہے، جہاں پر بلا لحاظ مذہب و ملت لوگ حاضری دیتے ہوئے گلہائے عقیدت پیش کرتے ہیں۔ اور ہمارا مطالبہ تلنگانہ پولیس سے یہی ہے کہ نہ صرف اس گستاخ کے خلاف کیس بک کیا جائے بلکہ اس کی گرفتاری بھی عمل میں لائی جائے۔ آج ملک کے حالات سے آپ تمام لوگ واقف ہیں کہ کس طرح مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، کس طرح مذہب کے نام پر ملک کا بٹوارہ کیا جا رہا ہے، مندر مسجد کے نام پر اس ملک کو تقسیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یقیناً مسلمان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، موب لنچنگ کے نام پر اپنے جسم کے ٹکڑے ہوتے ہوئے برداشت کر سکتا ہے، بلڈوزر کے ذریعے اپنی املاک کو نقصان پہنچتے ہوئے دیکھ سکتا ہے، لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی پنجہ تن پاک اور آپ کے جانثار صحابہ اکرام اور بزرگان دین اور اولیاء اللہ کی شان میں گستاخی کو ہرگز برداشت نہیں کر سکتا۔ ہم اس گستاخی کا سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور حکومت سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس ملعون کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے، اور ساتھ ہی ساتھ مرکزی حکومت سے بھی ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جو نپور شرما نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں گستاخی کی ہے، اس کی برطرفی یا علیحدگی سے کام نہیں چلے گا، اس کی بھی گرفتاری عمل میں لاتے ہوئے اسے بھی سخت سے سخت سزا دے تاکہ مستقبل میں اس قسم کی گستاخی کا ادراک ہو سکے۔